अस्सलाम वालेकुम तमाम मेरे यूट्यूब के भाइयों को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम, और जो भाई नए ज्वाइन किए हैं सबको मेरे तरफ से सलाम, और जो नए सब्सक्राइबर हैं उन सब भाइयों को मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम और अपना बहुत ख्याल रखें। अच्छा, काफ़ी टाइम के बाद मैं समझता हूँ कि तकरीबन 3 महीने हुए हैं। 3 महीने के बाद आज हम भाइयों के साथ हाज़िर खिदमत हुए हैं। उसके वजूहत थे कुछ, तबीयत सही नहीं था, और काफ़ी ऐसा समझो कि स्ट्रगल करके बाद में अल्हम्दुलिल्लाह अभी तबीयत काफ़ी बेहतर है, और हमने सोचा कि चलो अब बेहतरी आई है तो भाइयों के साथ एक राब्ता रखें। इन बीच में जो मैं समझता हूँ कि ख़ास करके केबल ऑपरेटर या जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर हैं उनके लिए बहुत सारी शॉकिंग चीज़ें हैं, जिनमें से एक इक्विपमेंट का जो है ना हाई रेट पे जाना। जो चीज़ें हम 10 का ख़रीद रहे थे वो 20 के हो गए हैं और काफ़ी महंगे हो चुके हैं। और दूसरी बात यह है कि मार्केट में वो चीज़ मिल भी नहीं रहा है। ONU जैसे मिसाल के तौर पे राउटर्स हैं जो 8145 है, या बहुत सारे राउटर हैं, अवेलेबल नहीं है। एक तो रेट ऊपर चले गए और दूसरे अवेलेबल नहीं है। ऑप्टिकल फाइबर वो भी आस्ते आस्ते पहुंच से बहुत दूर जा रहा है। उसके साथ OLTs हैं, OLT भी काफ़ी जो है ना महंगा हो चुका है। जीपोन का OLT हो चाहे ईपोन का OLT हो, काफ़ी इनमें इंक्रीज़ हुआ है इन रेटों में। और डॉलर की डी वैल्यू की वजह से और कुछ एलसीओं के ना खुलने की वजह से काफ़ी बहुत बहुत ही ज़्यादा महंगे हो चुके हैं। मैं हैरान हूँ। मेरा तकरीबन कुछ दिन पहले जाना हुआ कुछ सामान लेने के लिए कराची, तो मुझे फाइबरें चाहिए थे, OLT चाहिए था और बहुत सारे चीज़ें चाहिए थी। कुछ एरियाज़ एक ऑन करने थे मुझे इंटरनेट का। जब मैंने वहाँ पर रेट देखे तो मैं परेशान हो गया। इन बीच में मैंने बहुत सारे राउटर मंगवाए थे, तो राउटरों के रेटों में इंक्रीजिंग हो रहा था, उसके साथ दूसरे भी चीज़ें थे वो भी रेट उनके महंगे हो रहे थे। मगर एक शॉकिंग सा चीज़ है, आप मार्केट में मिसाल के तौर पे मैं मार्केट में चला गया अभी। एक, एक तो मार्केट में चीज़ मिल नहीं रहा है, अगर मिल रहा है तो बहुत कम तादाद में मिल रहा है, और रेट इतने हाई हैं वो समझ से बाहर हैं। और ये है कि अगर आप मिसाल के तौर पे एक OLT की बात कर रहा हूँ, किसी दोस्त को OLT चाहिए था जीपोन का 8 पोर्ट का, तो मैंने OLT रात के टाइम में मैंने अगर उसके साथ मेरा डील हुआ था कि भाई आप मैं सुबह तुम्हें पेमेंट सेंड कर दूंगा, आप कितने का OLT दे रहे हो, तो मुझे बोलने लगे कि भाई 280 का। जब मैंने सुबह उनको पैसे भेजना था तो आगे से मुझे बोलने लगे भाई 290 का हो चुका है, उठाना है उठा लो, नहीं उठाना है तो आप बता दें हमें। तो मैं जल्दी जल्दी में उनको पेमेंट सेंड कर दिया 290। तो दूसरे दिन तक वो OLT नहीं आया था। मैंने उनको बोला कि भाई मुझे OLT वापस मेहरबानी करके भेज दे, आगे मुझे देना है किसी को। तो मुझे बोला यार आप ऐसे करो, OLT ना उठाओ, आप 3 लाख रुपए ले लो, मैं आपको जो है ना OLT आप रख लो, आपको 10,000 ऊपर मिल रहे हैं। मैंने बोला यार मुझे ज़रूरत है, आगे किसी दोस्त को देना है, उसे अपने सर्विस ऑन करना है। अच्छा, वो OLT 15 दिन के अंदर अंदर अभी उसका जो रेट निकला है तकरीबन 2,03,45,000 का। हैरानगी की बात है 55,000 पे कितने दिनों के अंदर, 15 दिन के अंदर 55,000 रुपये महंगा हो चुका है OLT। आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते बाकी चीज़ों का क्या हाल होगा। और टैक्सेस तो बहुत ज़्यादा है, मगर टैक्सों के साथ साथ जो आपकी जो पोर्ट में जो माल फंसा हुआ है उसकी वजह से काफ़ी लोगों को दिक्कतें हो रहे हैं। तो अगर कोई भाई, अगर मैं समझता हूँ कि अगर काम करना चाहे तो किस हिसाब से काम करे। अगर आप कस्टमर के साथ आप बात करेंगे, कस्टमर को बोलेंगे यार ये चीज़ें महंगे हो गए, हम इतने जो है चार्जेस लेंगे, तो कस्टमर आगे से बोल रहा है कि नहीं यार इतने नहीं, इतने का दे दो। और बेहतर यही चीज़ है, कोई भी दोस्त पाकिस्तान के अंदर कहीं पे भी किसी भी इलाके में काम कर रहा है, अगर एक दोस्त इंटरनेट का काम कर रहा है तो दूसरा ना करे तो बेहतर है। आज के वक्त में ना करे, क्योंकि अगर छोटा सा मर्जन है, छोटा सा सिटी है, इतना ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो मैं समझता हूँ कि एक ही बंदा वहाँ पे काम करे, इस वजह से कि कुछ ना कुछ उसे यूज़र मिलेंगे और वो अपना काम कर सकता है। अगर हर इलाके में 2-2 3-3 जो है कॉम्पिटिटर होंगे तो मैं समझता हूँ तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज़ है, ना एक कमाएगा ना दूसरा कमाएगा। ये समझो ऐसे कि बस ऐसा सरकार के लिए ही कमा रहे हो। यानी आप एक सामान ख़रीदोगे, जो सामान एक से डबल हो चुके हैं, टैक्सों के पैसे भरोगे, यही मामलात होते जाएंगे। हमने सोचा कि चलो आगे चल के हो सकता है
کہ یہ معاملات صحیح ہوں اور تھوڑا سا فرق آ جائے. جب ڈالر 100 تقریباً 70 کا تھا وہی ریٹ ہے, 160 پہ پہنچا ہے وہی ریٹ ہے. میں سمجھتا ہوں 270 پہ تھا تبھی وہی ریٹ تھا, اور 200 میں سمجھتا 60 پہ ہے وہی ریٹ ہے, اور 250 پہ ہوگا یا 40-30 پہ ہوگا وہی ریٹ آپ کو ملے گا. کیونکہ ایک دفعہ یہاں پہ الحمدللہ مارکیٹ میں جو ریٹ اوپر ہو جاتا ہے پھر وہ نیچے کی طرف جاتا نہیں ہے. البتہ کوشش کریں گے آپ بھائیوں کے ساتھ, کچھ ایریاز ہیں وہ آن کریں گے تو انشاءاللہ آپ بھائیوں کو جو ہے رابطہ کریں گے آپ بھائیوں کے ساتھ. اگر کوئی علاقے میں کوئی بھی علاقہ ہے سندھ کا جہاں پہ کسی بھائی کے ساتھ پاس سروس آن کروانا ہے انٹرنیٹ, اگر ان کا کوئی سروس آن نہیں ہو رہا ہے تو ہم سے رابطہ کریں. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ بہتر طریقے سے آپ لوگوں کو وہ سروس پرووائڈ کر سکیں اور سروس لے کے دے سکیں آپ لوگوں کو انشاءاللہ. اور جو پنجاب میں تو تقریباً جو سروس میں استعمال کر رہا ہوں اس وقت تک وہ پنجاب میں ابھی تک کام نہیں کر رہا ہے, کے پی میں کام نہیں کر رہا ہے, سندھ میں کام کر رہا ہے. اگر سندھ میں کسی بھی بھائی کو کہیں بھی کسی علاقے میں اگر سروس چاہیے تو انشاءاللہ وہ اویلیبل ہے, وہ ہو جائے گا ان کے لیے. ہم اپنے طرف سے کوشش کریں گے, اپنے طرف سے جو ہو سکتا ہے ہم کوشش کریں گے ان کے لیے, اور ان کو وہ سروس پرووائڈ کر لیں گے. اگر پنجاب میں جب ہوا تو ہم انشاءاللہ پنجاب کے بھائیوں کے لیے یا کے پی کے بھائیوں کے لیے جو بھی ہوں گے تو ان کو بھی انشاءاللہ رابطہ کریں گے, اور ان سے بھی یہ ان کو بتائیں گے کہ انشاءاللہ جو بھی معاملات ہیں اور ان کے ساتھ وہ کروا کے دے دیں گے ان کو بائی فری آف کاسٹ انشاءاللہ. ان کے لیے جو ہے نا یہ ہے کہ ہم اپنی طرف سے کوئی 10 روپے چارجز نہیں دیتے, وہ کمپنی کو جو بھی ہوں گے وہ کمپنی ان کے ساتھ ڈائریکٹ ڈیل کرے گا, ہم ان کے ساتھ ڈیل نہیں کریں گے. اور نہیں ہم صرف ان کے ساتھ ایک یہ ہوگا کہ ہم ان کا رابطہ کروا سکتے ہیں کمپنی کے ساتھ, اور انشاءاللہ وہ کمپنی کے ساتھ ان کا رابطہ ہوگا تو کمپنی ان کے ساتھ خود بات کرے گا. باقی انشاءاللہ جب بھی انشاءاللہ سروس دوسری سائڈ کا آن کریں گے اور آپ کو دکھائیں گے, اسٹیپ بائی اسٹیپ دکھائیں گے. بڑا لمبا چوڑا لین ہے 10 کلومیٹر کا, تقریباً 8 کلومیٹر ہم نے کلیئر کر دیا ہے, باقی 2 کلومیٹر میں جو ہے نا فائبر ڈالنے ہیں اور ایریا کھولنا ہے. اور کوشش کریں کہ میں سمجھتا ہوں کہ کیبل کا اللہ حافظ ہو رہا ہے, بہت جگہ پہ ہو رہا ہے اور بہت جگہ پہ ہو چکا ہے. تو اپنے آپ کو اپگریڈ کریں. اپگریڈ یہ ہے کہ ڈیجیٹل کیبل کی طرف نہیں, آپ انٹرنیٹ کی طرف چلے جائیں, کوشش کریں انٹرنیٹ کی طرف چلے جائیں. ہو سکتا ہے کہ اور کچھ سال پر سروائیو کر سکیں, مگر کیبل سروائیو کرے گا مگر اس لیول پہ سروائیو نہیں کرے گا. کیونکہ آج کل جو کیبل کا باکس ہے وہ تقریباً 7,000 سے کراس ہو گیا ہے. 7-8 کے درمیان جو ہے نا کیبل کا باکس چل رہا ہے. تو اگر 7-8 کے درمیان اگر آپ کا کیبل کا باکس چل رہا ہے تو پھر آپ یوزر کو کتنے میں دو گے اور کس حساب سے یوزر کو آن کرو گے. اور بہت سارے مشکلات ہیں, اور کیبل کے لیے انٹرنیٹ کے لیے کافی مشکلات ہیں, اور کوشش کریں کہ مشکلات کو کم ہوں اور بہتر سروس دینے کی کوشش کریں. اللہ کرے گا یہ جو مشکل دن ہیں وہ آہستہ آہستہ ختم ہو جائیں گے اور انشاءاللہ بہتری کی طرف چلے جائیں گے. البتہ فی الحال جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ایک چیز پہ تیزی ہم ڈال رہے ہیں, برائے ہم تیزی ڈالنے کے یعنی اب اس وقت میں تیزی ڈال کے ہم وہ کام کریں, اس سے بہتر ہے اگر نہیں کر سکیں تو تھوڑا سا ویٹ کریں. ہو سکتا ہے ویٹ کرنے میں یہ فائدہ ہو سکے ہمیں کہ آگے چل کے جو ہے نا ہو سکتا ہے جو ایکوپمنٹ آ رہا ہے اس کا ریٹ میں تھوڑا سا ان کی فرق ہو اور ریٹ نیچے کی طرف چلے جائیں. اللہ کرے گا, مگر مشکلات بہت ہیں اور انشاءاللہ وہ مشکلات بھی حل ہو جائیں گے آہستہ آہستہ. اپنا بہت خیال رکھیے گا, بہت دنوں کے بعد آئے ہیں اور انشاءاللہ امید ہے آپ ویڈیو کو واچ کریں گے, دیکھیں گے اور شیئر بھی کریں گے اور کمنٹس کرنا نہ بھولیے گا. انشاءاللہ کوشش کریں گے کم سے کم ہفتے میں 1 سے 2 ولاگ ہو جائے, کیونکہ کافی دنوں سے 3 مہینے سے تو میں نے کوئی ولاگ نہیں کیا ہے. اگر آپ بولیں گے تو آپ کو شہر کے باہر بھی جو سٹیز ہیں ان کے جو کام ہیں ان کے اوپر بھی آپ کو بریف کریں گے. اور ایک دوست نے ریسنٹلی ایک سروس آن کیا ہے, کوشش کریں گے کہ ان کی سروس بھی آپ کو دکھائیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اللہ حافظ. پاکستان کے یا دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو, اللہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. شکریہ.